बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और आप हमारा सोशल मीडिया देख रहे हैं। आज 21 मई है और जुमेरात का दिन। इस्लामाबाद में सुबह थोड़े-थोड़े बादल छाए हुए हैं। गर्मी अगरचे अभी भी है, लेकिन ऐसा लग रहा है कि शायद बारिश आज हो जाए। सियासी जो ख़बरें हैं उसमें हुकूमत के नज़दीक सहाफ़ी ये तासुर दे रहे हैं कि पीटीआई और हुकूमत के माबैन बिहाइंड द सीन राब्ता है, गुफ्तगू हो रही है और इस बात का इम्कान है कि जो बुशरा बीबी की साहबज़ादी हैं उनको उनसे मुलाकात की इजाज़त मिल जाएगी और बाद में इमरान खान साहब को भी उनके वकला से मिलने की इजाज़त मिल सकती है और वो शिफा हॉस्पिटल में इलाज के लिए आ सकते हैं। अब इन तमाम चीज़ों के जो रावी हैं वो जनाब अंसार अब्बासी साहब हैं। आपको पता है उन्होंने 2-3 दिन पहले भी ये खबर दी थी कि बुशरा बीबी की बेटी से उनकी मुलाकात हो जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। एक और बात जो उन्होंने की, ये तासुर देने की कोशिश कर रहे हैं कि 26 नंबर पर जो सुहेल अफरीदी को रोका गया था, उसकी वजह ये थी कि वो जीटी रोड से जा रहे थे और वो फिर जीएचक्यू के सामने से गुज़रना था, तो इसलिए फिर हुकाम ने कहा कि नहीं, वहाँ उनको गुज़रने की इजाज़त नहीं। ये एक बड़ी अजीब और फ़ज़ूल सी बात है, इसलिए कि मैंने खुद ये विटनेस किया, मैं आपको बता भी चुका हूँ एक वाक़या कि जब 26 नंबर पर रोका गया था सुहेल अफरीदी को, तो बहुत सारी जो बसें थीं वो भी रुक गईं। और आपको पता है कि बयानुल मरसूस 9 मई का जो सेलिब्रेशन थी, वो बहुत बड़े पैमाने पर मनाई गई पाकिस्तान में और जो बहुत सारी बसेस थीं उनके ऊपर बड़े-बड़े वो फ्लेक्सेस के वो भी लगाए गए, जिनमें आर्मी के नौजवानों की तस्वीर भी थीं। आसिम मुनीर साहब की भी तस्वीर उसमें लगी हुई थी। तो जब 26 नंबर पर क्राउड पीटीआई का खड़ा था, तो एक बस को निकालने के लिए बज़ाहिर ऐसा तासुर दिया गया, जैसे उसको ट्रैफ़िक से निकाला जा रहा है। तो पुलिस ने उसको रिवर्स करवा के इस तरीके से उसको लगाया कि वो तमाम पीटीआई के लोग वो देख लें। तो मैं वहाँ पर मौजूद था, तो मुझे चंद जो पठान नौजवान मेरे साथ खड़े थे, उन्होंने मेरी तवज्जो उस तरफ मबज़ूल कराई और मुझे हँसते हुए कहा कि ये देखें, ये अपनी वारदात डाल रहे हैं। मैंने कहा, क्या वारदात डाल रहे हैं? तो उसने कहा कि इन्होंने ये सामने ले आए हैं और ये तवक्को कर रहे हैं कि शायद पीटीआई के कुछ लोग उसकी इन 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 तस्वीर को देखकर कोई नारे लगाएँ या इनको फाड़ने की कोशिश करें और उसकी एक वीडियो बना के तो फिर ये चलाएँ कि देखें जनाब, पीटीआई जो है वो कौमी इदारों और कौमी शख्सियात के हवाले से ये ख़्याल रखती है। लेकिन वो नौजवान हँस रहे थे। उन्होंने कहा कि ऐन मुमकिन है कि इनके अपने लोग भी इधर मौजूद हों, जो ये हरकत इस तरह की करें। अब जो मुझे वहाँ पे समझ आई कि वहाँ पर जो भी लोग थे, वो ये इस बात पर पूरा यकीन रखते थे कि 9 मई का जो ऑपरेशन था, वो भी फ़ॉल्स फ्लैग था और उस पीटीआई को बदनाम करने के लिए उसमें फँसाया गया। दरहकीकत पीटीआई की ये सोच नहीं और मेरे सामने वो गाड़ी 10-15 मिनट वहाँ खड़ी रही। फिर उसके बाद हुकाम ने जब देखा कि कोई उसकी तरफ तवज्जो नहीं दे रहा, तो उसको वहाँ से रिमूव करवा दिया और ये बहुत अच्छा जेस्चर था। जो नौजवानों की पॉलिटिकल मैच्योरिटी थी, अपने इदारों की इज़्ज़त के हवाले से, अपनी फ़ौज के हवाले से, वो काबिल रश्क थी। तो ये चीज़ें जो हैं, जो अंसार अब्बासी साहब जिस एक बड़े ही एक मतलब मैं इसे अब अगर घटिया कहूँगा तो वो फिर खफ़ा हो जाएँगे। लेकिन एक ये बहुत ही लोअर लेवल पे ये चीज़ कि आप पीटीआई के लोगों को कि जी वज़ीर आला केपी के जो है, वो जीटी रोड से उनको जीएचक्यू के सामने से वो गुज़रती है, तो इसलिए इस वजह से उनको रोका गया और कहा गया कि आप उस तरफ से नहीं जाएँगे। ये ना इस बात की कोई समझ आती है, हज़ारों लाखों लोग जीएचक्यू के सामने से गुज़रते हैं, पाकिस्तानी फ़ौज का वो हेडक्वार्टर है, लोग अपनी अफ़वाज से मोहब्बत करते हैं और वही हमारी फ़ौज है जिसने हमें बैरूनी एग्रेशन से बचाना है और इंडिया का जो हशर उन्होंने किया, इसका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं। फ़ौज की इज़्ज़त अपनी जगह पर है, बहुत है और इसलिए है कि वो पाकिस्तान के मुहाफ़िज़ हैं। तो कोई उनके बारे में ऐसा नहीं सोचता कि जिसमें उनके खिलाफ कोई कार्रवाई होगी। लेकिन अगर कोई वो सियासत में मुदाखलत करेंगे तो डेफ़िनेटली लोग उसकी मुखालफत करेंगे, इसलिए कि और ख़ुद डीजीआईएसपीआर भी कहते हैं कि वी आर एपॉलिटिकल, हमारा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। तो ये तो बहुत अच्छी बात है। वो भी कहते हैं सियासत से ताल्लुक नहीं है, लोग भी नहीं चाहते कि उनका सियासत से ताल्लुक हो। तो मुझे नहीं पता अंसार अब्बासी साहब बीच में क्या भेजने की कोशिश कर रहे हैं। खैर एक अफ़सोसनाक ख़बर है, मैं साथ आपको बता दूँ, आमिर मतीन साहब एक हमारे बड़े अच्छे कुलीग और बहुत प्रोफ़ेशनल आदमी हैं, उनके छोटे भाई जो हैं
55 سال ان کی ایج تھی، ان کا انتقال ہوا ہے۔ انہوں نے ٹویٹ کیا اور لکھا ہے اس میں کہ وہ جنازے کا ٹائم بعد میں اناؤنس کر دیں گے۔ ویری سیڈ۔ اللہ تعالیٰ، ینگ آدمی تھے وہ، اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں کرے اور فیملی جو ہے ان کو یہ صبر کرنے کی توفیق دے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان میں چیف جسٹس ضیاء آفریدی نے، یہ بڑی ایک امپورٹنٹ خبر ہے، وکلاء نے احتجاج کیا تھا اور سلمان اکرم راجہ کی، پھر اس کے بعد ضیاء آفریدی صاحب سے بات چیت بھی ہوئی۔ تو آج یہ اخباروں میں یہ لگی ہے یہ خبر، خاص طور پر ڈان نے شائع کی ہے۔ ضیاء آفریدی صاحب نے یہ یقین دلایا کہ عید کے بعد عمران خان صاحب کی جو درخواستیں ہیں 2025 سے پینڈنگ ہیں۔ ایک تو درخواست ہے کہ ان کو ایکسیس نہیں دی جا رہی ان کے پرسنل ڈاکٹرز تک، ان کو ہاسپٹل نہیں لے جایا جا رہا، پھر ان کی فیملی کی، ان کی بہن کی درخواستیں ہیں۔ تو یہ ضیاء آفریدی صاحب نے پرومس کیا کہ عید کے فوراً بعد ان کو لگا دیا جائے گا، وچ از ویری گڈ۔ اب یہ دیکھیں 2025 کی یہ درخواست ہے، اور میں پچھلے ایک دو دن سے آپ کو رپورٹ کر رہا ہوں، کل بھی میں نے بتایا کہ ڈوگر صاحب کا رویہ جو تھا وہ انتہائی افسوسناک تھا، جس میں انہوں نے کہا کہ وکالت نامے کے بغیر ہی آپ سائن کروائیں، اور سوشل میڈیا پر یہ کیمپین چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ سلمان صفدر صاحب کی ملاقات تو ہو گئی تھی لیکن انہوں نے وکالت نامے پر سائن نہیں کرایا۔ حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ اڈیالہ جیل والے وکیل کو براہ راست عمران خان صاحب سے وکالت نامے پر دستخط کرنے کی اجازت نہیں دیتے۔ وہ کہتے ہیں وکالت نامہ آپ ہمیں دیں، سپرنٹینڈنٹ جیل کے آفس جمع کرائے، ان کا عملہ جائے گا، ان سے سائن کروائے گا اور پھر آ کے آپ کو دے گا۔ لیکن بہرحال ایک طوفان بدتمیزی برپا کیا ہوا ہے اور وہ چل رہا ہے۔ ایک چھوٹا سا کل واقعہ ہوا جو ضرور میں چاہتا ہوں کہ اس کا ذکر کروں۔ نادیہ خٹک صاحبہ ایک بڑی پی ٹی آئی کی ہر جگہ پر وہ بڑی بہادر وہ کارکن ہے، اور بڑی ہمت سے انہوں نے مقابلہ کیا ہے حکومتی جبر و استبداد کا۔ لیکن کل پریس کانفرنس میں جب وہ سہیلہ فریدی صاحب کے پیچھے تھی تو ان کو وہاں سے ہٹانے کی کوشش کی گئی، زبردستی ہٹایا گیا۔ اس کے بعد پھر جو سوشل میڈیا پر امیجز آئے اس میں نادیہ خٹک رو رہی تھی۔ میرا خیال ہے یہ اس سے اوائڈ کرنا چاہیے تھا۔ نادیہ خٹک ایک بڑی مخلص خاتون ہیں، عمران خان صاحب نے ان کو پی ٹی آئی کی طرف سے ایم این اے کے لیے بھی نامینیٹ کیا تھا، تو ان کو ہٹانا اس طرح زبردستی، ان کی دل آزاری کرنا ایک ایسے ورکر کی جو بے لوث پی ٹی آئی کے ساتھ ہے اور ہر جگہ پر ہوتا ہے، افسوسناک ہے۔ یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ ان سے سہیل آفریدی صاحب کو یا کسی کو ان سے معذرت کرنی چاہیے، کیونکہ بہرحال یہ کے پی ہاؤس میں واقعہ ہوا اور وہاں پر جو وہ میزبان ہیں وہ وہاں پر سہیل آفریدی صاحب ہیں۔ تو یہ ایک چیز جو ہے وہ نامناسب ہے، اور یہ ان کو اس سے اوائڈ کرنا چاہیے۔ ایک اور خبر جس پر کے پی کے وزیر اعلیٰ کو ضرور نوٹس لینا چاہیے، ڈاکٹر وردہ ایبٹ آباد میں ان کو اغوا کر کے تو ان کی ایک دوست نے قتل کر دیا تھا پیسوں کے لیے، لیکن ان کی ایک جو گاڑی ہے وہ کئی ماہ گزر گئے ان کی ہلاکت کو، وہ ابھی تک تھانے میں ہی ہے، اس کی سپرداری نہیں ہوئی۔ وہ اچھی گاڑی ہے، ایس یو وی ہے، اور اس کو پولیس آفیسر ایک استعمال کر رہا ہے۔ یہ خبریں سوشل میڈیا پر چل رہی ہیں، یہ اٹس اے شیم، اور وزیر اعلیٰ صاحب کو اس کا نوٹس لینا چاہیے اور اس پر فوری طور پر احکامات جو ہیں وہ دینے چاہیے۔ باقی اور بہت ساری چیزیں سارا دن آپ کو مختلف ویلاگز کے ذریعے انشاءاللہ تعالی ایران اور امریکہ کے درمیان جو تازہ ترین ہے صورتحال، اس پر بھی آپ سے بات کریں گے اور مزید خبریں بھی آپ کو دیں گے۔ اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک، اللہ نگہبان۔